बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों का तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। एक ऐसा जुमला जिसे मुसलमान, पूरी दुनिया के मुसलमान बार बार बोलते हैं और शायद इतनी ज़्यादा इसके ऊपर करारदादें मंजूर हो चुकी हैं कि पूरी दुनिया के अंदर शायद कोई ही मुस्लिम मुल्क ऐसा हो जिसने ये ना कहा हो। मगर आज जब ये जुमला एक ऐसे प्रेसिडेंट के मुंह से सुनने को मिला जो एक गैर मुस्लिम मुल्क का सदर है और कोई मामूली मुल्क नहीं है बल्कि दुनिया की दूसरी बड़ी सुपर पावर उसको समझा जाता है, और इस तरह का जुमला जब उसने अदा किया तो ना सिर्फ आलम इस्लाम बल्कि पूरी दुनिया के ऊपर जितने भी जियोपॉलिटिक्स से समझने वाले और बात करने वाले लोग हैं उन्होंने इसको बड़ा बगौर इसका जायज़ा लिया कि इस वक्त क्या ज़रूरत थी ये बात करने की। मैं बात कर रहा हूँ रशिया के प्रेसिडेंट पुतिन की, जिसने कल अपने एक एनुअल इजलास के अंदर सरकार पाक वसलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त में, शान में और तारीफ़ में जो है वो कुछ बातें कही। उन्होंने कहा कि इंसल्टिंग प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डज नॉट कोट एज फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। यानी एक उन्होंने जुमला सिर्फ अदा किया और उस जुमले के अंदर उन्होंने देखे मगरबी एक वो तमाम तंजीम और उस तमाम सोच को जो है वो किस तरीके से दफन कर दिया है एक जुमले से, जो पूरी मगरब की जितनी भी सहाफत है, जितनी भी उनकी तंजीम है, तहजीब व तमद्दुन है, वो सारा सिर्फ और सिर्फ इस जुमले के ऊपर नहीं मबनी है कि ये चीज़ें जो होती हैं ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के तौर पे, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के तौर पे आप कुछ भी कह सकते हैं, कोई भी बात कर सकते हैं। आपको याद है जब फ्रांस के अंदर भी सरकार सलाम के गुस्ताखाना खाके बनाए गए थे तो उन्होंने भी इसके जवाब में यही कहा कि जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, पुतिन की तरफ से ये जुमला कहना कि सरकार सलाम की किसी भी तरीके से उनके खिलाफ बात करना, उनके ऊपर बात करना, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है। ये बाज़ाब्ता तौर पे जो है वो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से वायलेशन है और इसको अगर कोई करता है तो वो अपनी उसके ऊपर जो रिएक्शन है उसका जिम्मेदार होगा। अच्छा, एक तो बात ये है यहाँ पे कि ये काबिल तारीफ है पुतिन की तरफ से इस तरह की बात कहना। अब थोड़ा सा इसके ऊपर जायजा ये लेते हैं कि ज़रूरत क्यों पेश आई रशियन प्रेसिडेंट को अपने एनुअल फंक्शन के अंदर एनुअल ये बात करते हुए, क्यों उन्होंने इस जुमले को इस वक्त अदा किया। इस पे थोड़ा सा जो है वो आपको मैं ग्राउंड रियलिटीज़ समझा देता हूँ। पहली बात तो ये है कि पुतिन को जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी से, मुसलमानों से या सरकार पाक वसलाम से कोई लगाव नहीं है, कोई उसकी वाबस्तगी नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए ये बात कर रहा है। वो फ़ायदा क्या है उसके ऊपर थोड़ा सा आपको ग्राउंड रिपोर्ट्स और रियलिटीज़ समझानी है। एक तो बात ये है कि इस वक्त जो रशियन फेडरल गवर्नमेंट और गुड गवर्नेंस है उनकी तरफ से ये बाकायदा तौर पे ऐलान कर दिया गया है कि 2022 के पहले महीने में ही अमेरिका के साथ दोबारा वो अपने मुज़ाकरात शुरू कर रहे हैं, उनके साथ डील्स और बातचीत जो है वो शुरू कर रहे हैं। और ऐन मुमकिन है कि इस बातचीत के थ्रू रशिया और अमेरिका जो है वो बाज़ाब्ता तौर पे पूरी दुनिया के सामने खुल के आए कि रशिया क्या करने जा रहा है और वो किन ममालिक को सपोर्ट कर रहा है और किन ममालिक को वो समझता है कि वो उसके साथ खड़े हैं, और अमेरिका की जो पॉलिटिक्स है वो किस तरफ जा रही है और दोनों जो कश्तियां हैं वो किस समंदर के अंदर इस वक्त चलेंगी, ये बड़ा ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि उस कॉन्फ्रेंस से पहले, उन मुज़ाकरात से पहले पुतिन की तरफ से ये जुमला बोलना और नाम लेके बाकायदा तौर पे कहना कि मुसलमानों की तज़लील है और ये वायलेशन है रिलीजियस, तो इसको जो है वो किसी भी तरीके से हम ये इस तरह से एक्सेप्टेंस नहीं है इसकी, तो हम इसको जो है वो किसी और तरीके से देखेंगे। तो ये पहला वो एक तीर है, पहला एक वो निशाना है जो उसने मुस्लिम कंट्रीज़ और बिलखसूस पाकिस्तान को टारगेट करके कहा है कि जब यूएस पॉलिटिक्स के साथ उनकी बातचीत हो तो पाकिस्तान जो है वो रशिया का साथ दे। अब पाकिस्तान को इससे रिलेट इस तरीके से किया जा सकता है कि पूरी दुनिया के अंदर तकरीबन 57 मुस्लिम ममालिक में से जब कभी भी कोई इस तरह का इंसिडेंट होता है तो सबसे ज़्यादा सर फहरिस्त जो तहरीकें होती हैं, जो आवाज़ उठाई जाती है, जो करारदादें पेश की जाती हैं और जो सारे मामलात किए जाते हैं वो पाकिस्तान से किए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है वो उस तरीके से चीज़ को देखा जाता है।
باقی سارے ممالک کے اندر جو ہے وہ سیکولر اسٹیٹ ہونے کی وجہ سے ان وائلیشنز کو بھی اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا، ورنہ ترکی، سعودی عرب، یو اے ای، ایران، کتنے ممالک ایسے ہیں جو پاور رکھتے ہیں لیکن اس طرح کے انسیڈنٹس کے اوپر ان ممالک کے اندر کوئی بات سننے کو نہیں ملتی جس طریقے سے پاکستان میں ملتی۔ ایک چیز تو یہ ہے۔ اب دوسری کون سی ایسی بات ہے جس وجہ سے اس خبر کو میں پاکستان کی پولیٹکس کے ساتھ ریلیٹ کر رہا ہوں؟ دوسری بڑی خبر اس وقت یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج چند ماہ پہلے ہی عمران خان نے، پاکستان پرائم منسٹر نے، رحمت العالمین اتھارٹی کے نام سے ایک کیبنٹ بنائی، ایک ادارہ بنایا جس کا کام جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہونے والی بات، گفتگو اور کسی بھی طریقے سے کوئی ایک ایسی چیز جو ان کے خلاف جاتی ہو یا ان کی شان میں جو ہے وہ گستاخی کنسیڈر کی جاتی ہو، اس بات کو ہائی لائٹ کرنا اور پھر اس کے ایکویلنٹ اور اس کے مخالف جو ہے وہ اس کو جواب دینا اور باقاعدہ طور پہ قانونی طور پہ اس کے خلاف ایکشن لینا، انٹرنیشنل کوڈز کے ساتھ رجوع کرنا، یہ اس ڈپارٹمنٹ کا کام ہے رحمت العالمین جو پاکستان میں بنایا گیا۔ اس کے علاوہ دنیا کے کسی بھی مسلم ملک کے اندر یہ کیبنٹ اور اس طرح کا ادارہ نہیں ہے۔ اب جس طریقے سے وہ رحمت العالمین اتھارٹی بنائی گئی، اس کے اوپر پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان نے بارہا مرتبہ یہ کہا کہ ہم نے اس اتھارٹی کو یہ بھی کام سونپا ہے کہ دنیا کے جتنے غیر مسلم ملک ہیں اور بڑے اہم ملک ہیں جن میں چین، رشیا، امریکہ، یو کے، فرانس، جرمنی، جو بڑے نمایاں ملک ہیں، ان کے بھی ممالک کے جو لوگ ہیں، جو حکومتی لوگ ہیں اور جو پالیسی میکرز ہیں، ان کے ساتھ بات چیت کرنا اور ان کے ساتھ رابطہ کرنا بھی اس ادارے کا کام ہے، رحمت الاتھارٹی کا۔ اور ان کا کام یہ ہوگا کہ یہ ان کو بتائیں گے اور سمجھائیں گے کہ یہ مسئلہ کتنا اہم ہے، کتنا گمبھیر ہے، اور اس ایک بیس کے اوپر وہ اپنی پالیسیز کے اندر یہ چیز شامل کریں کہ یہ وائلیشن آف ریلیجس کانٹیکٹ میں آتی ہے، یہ اسپیچ کے جو ہے وہ انداز میں نہیں آتی، فریڈم میں نہیں آتی۔ اب جس طریقے سے یہ اتھارٹی پوری دنیا کے اندر عمران خان صاحب نے متعارف کروانے کی کوشش کی، اس لیے یہ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ رشیا اس کو ریلیٹ کر رہا ہے، چونکہ اس وقت رشیا جانتا ہے کہ اگر اس نے امریکہ کے ساتھ ڈائریکٹلی اپنی پاور کو جو ہے وہ اس کا پھڈا لینا ہے اور اس نے بتانا ہے کہ ہمارے خطے کے اندر جو ہے وہ آپ بالکل طور پہ فلاپ ہو چکے ہیں، تو وہ جانتا ہے کہ یہاں پہ جو مین سٹریم مسلمز کمیونٹی کی پاور ہے وہ پاکستان ہے، اور مسلم کمیونٹی کے علاوہ بھی چونکہ پاکستان ایک سپر پاور ہے تو اس خطے کے اندر اس کی اہمیت اور بھی زیادہ ہے۔ بہرحال اس ایک جغرافیائی اور سیاسی مقصد کو اگر سائیڈ پر رکھ کے بھی دیکھا جائے تو یہ ایک الحمدللہ بڑی اچھی خبر اور کامیابی کی بات ہے کہ سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر گفتگو اور بات کرنے کے حوالے سے غیر مسلم اتنے بڑے ملک کے صدر کی طرف سے اس طرح کا بیان جاری کرنا بھی ایک بڑا زبردست ایکٹ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ایک بنیادی چیز کی وجہ سے دنیا کے دوسرے مسلم ممالک اور غیر مسلم ممالک کو بھی یہ پیغام جائے گا کہ یہ کتنا اہم اور کتنا سنجیدہ معاملہ ہے۔ اس خبر کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ میں آپ سے ابھی اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے آپ کے اور میرے ساتھ کے بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔